बातनी कौन थे? बातनी फिरका कैसे वजूद में आया? बातनियों के अकायद क्या थे? बातनी अहम मुस्लिम शख्सियात को क्यों कत्ल किया करते थे? निजामुल मुल्क तूसीता सलाहुद्दीन अय्यूबी मुस्लिम हुक्मरान किस तरह बातनी फिदाइन की जद में आए? बातनी फिरके से मुस्लिम हुक्मरान कब, कैसे और कहां लड़ते रहे? खूंखार बातनी 171 साल तक किस किले की वजह से मुस्लिम खित्तों में दहशत फैलाते रहे? बातनियों का खात्मा चंगेज खान की नस्ल में से किसने किया? ये और बहुत कुछ जानिए इस वीडियो में। इस्लाम के चश्मा साफी को गदला करने की कोशिशें बहुत पहले से शुरू हो चुकी थीं। फितना परवर लोग मुसलमानों के भेस में दीन पर नकब लगाने की कोशिशें करते रहे, जबकि बहुत से फिरके ऐसे भी थे जिन्होंने दीन शरीयत और इसके नजरिए की मनचाही तशरीहात की और नतीजतन न सिर्फ खुद गुमराह हुए बल्कि अपने चाहने वालों को भी उस रस्ते पर डाल दिया कि जिसका इख्तिताम सिवाय जिल्लत और रुसवाई और जहन्नुम के कुछ न था। दीन इस्लाम कुरानी आयात और अहादीस की मनमानी तशरीहात ने कई फिरकों को जन्म दिया। सरदस्त मौजू हसन बिन सब्बा और उसके गुमराह फिरके बातनी अकायद की तफसीलात का है। बातनी का मतलब अंदर के होते हैं। मसलन इंसान का एक जाहिर जैसा कि उसकी शक्ल सूरत, शबाहत, कपड़े, उसके आमाल जैसा कि नमाज, हज समेत वो सारी इबादत जो कि जाहिरी यानी के सामने की जाती हैं। दूसरा है बातिन यानी कि जिस्म के अंदर हमारे बहुत से आमाल बातनी होते हैं, जैसा कि हमने दिल में अल्लाह को याद किया, किसी नेकी की नियत की। हर इंसान जाहिर व बातिन का मजमुआ है। बातनी का मामला सिर्फ यहाँ तक ना था। उलमाए इस्लाम अपनी कुतुब में बातिनियों के बारे में लिखते हैं कि उनके नजदीक कुरानी आयात का एक जाहिरी मतलब है जो कि उलमा या मुफस्सिरीन जानते हैं और उसके बारे में बताते हैं, जबकि दूसरा मतलब बातनी होता है और उस बातनी मतलब से उलमा नावाकिफ होते हैं। सिर्फ इमाम वक्त ही उनका असल मतलब जानता है। बातनी अकीदे के मुताबिक अगर इमाम किसी शरई या कुरानी हुक्म के खिलाफ भी कुछ कहे तो उसके पैरोकारों के लिए मानना लाजिम है, क्योंकि वो सारे मामले का असल यानी बातिन जानता है। अहम पहलू ये है कि कुरान जैसी मुकद्दस किताब जिसकी हिफाजत का जिम्मा खुद रब्बे रहमान ने ले रखा है कि किसी फर्द या फिरके के लिए उसके अल्फाज बदलना मुमकिन नहीं। इसीलिए बातनियों ने नकबजनी के लिए बातनी अकीदा घड़कर कुरानी अल्फाज और मानी को बदलने की कोशिशें शुरू कर दी। इस तरह के अकायद के साथ बातनी पूरी कुव्वत के साथ फारान की वादी से निकलने वाले दीन मुतीन पर हमला आवर हुए। बातनियों को हसन बिन सब्बा की सूरत में फलसफे के माहिर और लच्छेदार गुफ्तगू से आरास्ता माहिर फर्द मिल चुका था, जो आलम इस्लाम के कमजोर और कच्चे अजहान को मुसख्खर करता चला गया। बातनी फिदाइन का एक और मशहूर नाम हशीशीन भी था। मारूफ अमरीकी मौर्रिख और मुस्लिम तारीख पे कई कुतुब तहरीर करने वाले हैरल्ड लीम अपनी मारिकतुल आरा किताब सलाहुद्दीन में रकम तराज हैं कि बेशतर फिदाई नौजवान होते थे। हसन बिन सब्बा उन्हें हशीश खोरी, अफ्यून और शराब के मुरक्कब से बनाए गए नशे के जेरे असर रखता था। यूं इस नादिर नशे के इस्तेमाल के बाद नौजवान हसन बिन सब्बा के हाथ की कठपुतली बन जाते। वो उन्हें जहां चाहता जैसे चाहता इस्तेमाल किया करता। फिदाइन की एक शनाख्त सफेद लिबास के ऊपर सुर्ख कमर बंद होता जो नुमाया नजर आता और उसमें 2 लंबे खंजर रखे होते। हसन बिन सब्बा इन हशीशीन या फिदाई नौजवानों को अपनी बसाई मसनूई जन्नत में कुछ दिन रखता, जहां वो खूबसूरत औरतों के साथ नशे की हालत में वक्त गुजारते। फिर उसी नशे के जेरे असर उन्हें मसनूई जन्नत से बाहर निकाला जाता और दोबारा वापसी की शर्त हसन बिन सब्बा के अहकामात पे अमल करना होता, जिस पे फिदाइन खुशी खुशी अमल दरामद करते। बातनियों की शरंगेजी जैसे ही खुली, मुस्लिम हुक्मरानों ने उनकी सरकूबी का फैसला किया। एक मरहले पे जब उसके पैरोकार मगलूब हुए तो उन्होंने इस्लामी अकायद का जिक्र करके कहा कि वो सच्चे मुसलमान हैं, लेकिन दर हकीकत
یہ اپنی جان بچانے کے لیے جھوٹ بولنے کا عمل تھا جسے باطنی فرقے میں بہت اہمیت حاصل تھی۔ کئی علماء نے جب ظاہری طور پر ان کے عقائد سنے تو کہا کہ یہ ٹھیک لوگ ہیں۔ کچھ علماء البتہ ایسے ضرور تھے جو کہنے لگے کہ انہوں نے تلواروں کے خوف سے جھوٹ بولا ہے۔ وقت نے انہی علماء کو درست ثابت کیا، کیونکہ یہ سب انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے کیا۔ باطنی فرقے کی اصل طاقت ایران میں واقع 2 قلعے تھے جنہیں الموت اور خالنجان کے نام سے جانا جاتا تھا۔ یہ 2 وہ اہم ترین مراکز تھے جہاں سے مسلم خطوں، حکمرانوں، علماء، سپہ سالاروں اور سیاستدانوں کے خلاف سازشوں کے جال بنے جاتے، انہیں قتل کرنے کے لیے دستے بھیجے جاتے، یہاں تک کہ سلطان صلاح الدین جیسے بہترین حکمران کو قتل کرنے کے لیے بھی فدائی حملہ آور بھیجے گئے۔ باطنی فرقے کے سربراہ حسن بن صبا کا راز کھلنے کے بعد مختلف علماء، سیاستدانوں اور سالاروں سمیت اہم افراد کے عقائد کی دوبارہ چھان بین کی گئی۔ جاسوسی ذرائع سے انہیں اچھی طرح کھنگالا گیا کہ کہیں حسن بن صبا کی طرح کہیں اور خائن تو موجود نہیں، لیکن الحمدللہ بڑی تعداد اس فتنے سے دور رہی اور حسن بن صبا نے فرار کی راہ اختیار کی۔ حسن بن صبا کے مرنے کے بعد اس کے خونی جتھے مسلمانوں پہ قیامتیں ڈھاتے رہے۔ اس کے نائبین مسلم خطوں میں بدامنی کے بڑے ذمہ دار تھے۔ ایک زمانہ ایسا بھی تھا یہ کرائے کے قاتل بن گئے اور درہم و دینار کے عوض کسی کے لیے بھی قتل کرتے۔ بھتے وصولی کی بھی باقاعدہ مہم شروع کی، جو انہیں مطلوب رقم نہ دیتا اسے بھی قتل کرا دیتے۔ اس دوران کئی مسلم حکمرانوں نے انہیں دعوت دین کے ذریعے بھی راہ راست پہ لانے کی کوشش کی، مگر خاص کامیابی نہ مل سکی۔ جو اہم مسلم شخصیات ان حملوں میں شہید ہوئے ان میں نظام الملک طوسی، علامہ الرویانی، خلیفہ مسترشد، خلیفہ راشد اور شہاب الدین غوری، جبکہ سلطان سنجر سلطان، صلاح الدین ایوبی اور امام فخر الدین رازی جیسی قابل قدر شخصیات ان کے حملوں کی زد میں آئیں۔ اس کے علاوہ لاتعداد عام مسلمان جو عالم تھے، تاجر تھے یا حج کرنے جاتے، ان کے ہاتھوں قتل ہوئے۔ مسلم تاریخ کا یہ کربناک دور لگ بھگ 1.5 صدی تک جاری رہا۔ اس عرصے میں باطنی خوف، دہشت اور وحشت کی علامت بن کر ابھرے۔ ان کے فدائین موت کا پیغام بن کر مسلم بستیوں میں اترتے۔ عجیب پہلو یہ ہے کہ حسن بن صبا کی باقیات کا خاتمہ چنگیز خان کے جانشینوں کے ہاتھوں ہوا، جو ایشیا کو تیزی سے فتح کرتے جا رہے تھے۔ حالانکہ اس زمانے میں مسلمانوں پہ منگول قیامت بن کر ٹوٹے تھے اور دوسری طرف باطنی ان کی جان کے در پہ تھے۔ ان حالات میں مسلمان مزید کمزور ہوئے تو باطنی یوں خوش تھے کہ وہ اپنی جگہ مضبوط ہو رہے تھے، مگر تقدیر میں کچھ اور ہی فیصلے تھے۔ مسلمان کمزور ہوئے مگر فائدہ باطنیوں کو بھی نہ ہو سکا۔ آخری باطنی حکمران رکن الدین خورشاہ تھا، جس کا سامنا منگولوں سے ہوا، یہاں تک کہ چنگیز خان کا پوتا ہلاکو خان اپنے طاقت پر لشکر کے ساتھ باطنیوں کے عالمی مرکز قلعہ الموت میں موت بن کر پہنچا۔ باطنی سلطنت تخت و تاراج ہو گئی۔ باطنی حکمران پیروکاروں سمیت منگول طوفان کی زد میں آ کر خس و خاشاک کی طرح بہہ گیا۔ ناقابل تسخیر قلعہ یوں تسخیر ہوا کہ فقط تباہی کے نشان باقی رہ گئے۔ ایسے تمام چھوٹے بڑے قلعے ہلاکو خان کی ہلاکت خیزی نہ سہ سکے۔ یوں مسلم تاریخ کا یہ پرآشوب دور اختتام پذیر ہوا، مگر خون، آگ اور تلواروں کے سائے میں باطنی نہ رہے، مگر اسلام زندہ رہا۔ منگول جو اسلام فتح کرنے نکلے تھے خود اس کے ہاتھوں تسخیر ہو گئے۔ قلعہ الموت کے باطنی پیشواؤں کی فہرست کچھ یوں ہے: حسن بن صبا، محمد بن کیا بزرگ، محمد ثانی بن محمد، محمد ثانی بن حسن، حسن ثالث بن محمد، محمد ثالث، رکن الدین خورشاہ۔ الموت کے مرکز میں باطنی اقتدار 171 برس تک قائم رہا۔